अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मेरा नाम है हसाम शाहिद और आप देख रहे हैं इन्फो क्रैकर। तो फ्रेंड्स, आज हम आपको कुछ ऐसे इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के बारे में बताएंगे जो आप पहले नहीं जानते होंगे। तो फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं। आपने कभी तो ये सोचने की कोशिश की होगी कि हम इंग्लैंड को कभी ग्रेट ब्रिटेन यानी बरतानिया और कभी इसे यूके कह देते हैं। क्या ये एक ही जगह के नाम है? इसके बारे में जानने के लिए आपको इस दौर के बारे में जानना जरूरी है। यूके को दरअसल यूनाइटेड किंगडम ऑफ ग्रेट ब्रिटेन एंड नॉर्दर्न आयरलैंड कहा जाता है। यूके में 4 ममालिक इंग्लैंड, स्कॉटलैंड, शुमाली आयरलैंड और वेल्स शामिल हैं। यूके में एक मुल्क नॉर्दर्न आयरलैंड और इसमें एक सबसे बड़ा जजीरा आइलैंड जिसको ग्रेट ब्रिटेन कहा जाता है शामिल है। ग्रेट ब्रिटेन यानी बरतानिया में आगे 3 और ममालिक शामिल हैं जिसमें इंग्लैंड, स्कॉटलैंड और वेल्स हैं। यानी यूके में टोटल 4 मुल्क हैं। इंग्लैंड का दारुल हुकूमत लंदन है, शुमाली आयरलैंड का दारुल हुकूमत बेलफास्ट, स्कॉटलैंड का एडिनबर्ग और कार्डिफ वेल्स का दारुल हुकूमत है। अक्सर इंग्लैंड को ग्रेट ब्रिटेन यानी बरतानिया की बजाय यूके कहा जाता है, जो कि गलत है। इसकी वजह शायद ये है कि इंग्लैंड ग्रेट ब्रिटेन का सबसे बड़ा मुल्क है, या फिर इसलिए कि इंग्लैंड और यूके दोनों का दारुल हुकूमत लंदन ही है। आपने अपनी लाइफ में कई तरह की बटरफ्लाई तो देखी होंगी, लेकिन इस दुनिया में ऑरेंज ऑक लीफ एक ऐसी बटरफ्लाई है जो सिर्फ नसीब वाले लोग ही देख सकते हैं, क्योंकि इस बटरफ्लाई को देखना तकरीबन नामुमकिन है। ये बटरफ्लाई बहुत ही रेयर है, जिसे देखने से यही लगता है कि जैसे ये किसी दरख्त का पत्ता है। लेकिन जब भी ये बटरफ्लाई मूव करती है तो कोई भी इसे देखकर हैरान हो सकता है। ये बटरफ्लाई अपने परों को बंद करने के बाद पत्ते से इतनी ज्यादा मैच करती है कि जिसे जंगल में ढूंढना नामुमकिन है, क्योंकि अगर आप ऐसा करना भी चाहें तो आपको जंगल का हर पत्ता छानना पड़ेगा। इसलिए ये बटरफ्लाई बहुत ही कम देखने को मिलती है। ये बटरफ्लाई भूटान, नेपाल, चाइना और पाकिस्तान में भी पाई जाती है। इसका इनर साइड इतना ज्यादा खूबसूरत है कि इसे देखकर किसी का भी दिल इसको पकड़ने के लिए कर सकता है, लेकिन बाहर से देखने पर ये एक सूखे पत्ते की तरह ही लगती है। और इसी वजह से दुनिया में बहुत कम लोग ही ऐसे हैं जिन्होंने इसे रियल लाइफ में देखा है। दोस्तों, जब से सोशल मीडिया यूज हो रहा है तब से मोबाइल के यूज में भी इजाफा हो गया है। आपने ऐसे कई अफराद सड़कों पर देखे होंगे जो अपने इर्द गिर्द देखने की बजाय अपने फोन में गुम अपनी मंजिल की जानिब जा रहे होते हैं और अक्सर हादसात का शिकार हो जाते हैं। और ऐसे ही लोगों की तहफ़्फ़ुज़ से परेशान चीन के एक शहर में इनके चलने के लिए एक मखसूस फुटपाथ बनाया गया है। चीन के शहर शियान में अब फोन इस्तेमाल करने वाले आदी अफराद के लिए रास्ते बनाए गए ताकि वो हाथों में डिवाइस और अपनी मंजिल तक पहुंच सके। 100 मीटर लंबा 80 सेंटीमीटर चौड़े फुटपाथ पर मोबाइल फोन की एक तस्वीर भी बनाई गई है, जबकि सेल फोन्स का लफ्ज भी इस्तेमाल किया गया है। इसके बराबर में ही ऐसे अफराद के लिए रास्ता दिया गया है जिन्हें हकीकी जिंदगी से ज्यादा दिलचस्पी है, और वहां मोबाइल फोन की तस्वीर पर क्रॉस बनाया गया है। इस वक्त चीन में एक रिपोर्ट के मुताबिक सिक्योरिटी एहलकारों को ऐसे रास्तों पर ड्राइवर्स से इन राहगीरों को बचाने का काम करना है जिन्हें अपने गिरदोनवाह का होश नहीं। दोस्तों, क्या आपको ज़ल्ज़ला आने से पहले मालूम होता है कि ज़ल्ज़ला आने वाला है? नहीं, और ना ही अभी तक कोई ऐसा आला इजाद हो सका है। साइंसदानों ने इसके बारे में जानने के लिए बहुत कोशिशें की कि पता चल सके कि ज़ल्ज़ला कब आने वाला है, लेकिन वो अभी तक ये नहीं जान सके कि ज़ल्ज़ला कब आएगा या कब आने वाला है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि स्नेक यानी सांप को ज़ल्ज़ला आने से पहले पता चल जाता है, जो कि ज़मीन की वाइब्रेशन को महसूस कर ये जान जाता है कि ज़ल्ज़ला आने लगा है। ये दोस्तों काफ़ी मिस्टीरियस बात है। दुनिया में अजीबो-गरीब वर्ल्ड रिकॉर्ड्स बनाने वाले अक्सर लोग बहुत ही जानूनी नज़र आते हैं। ऐसे में ज़रा आप सोचिए, अगर आपको बर्फ़ में रहना पड़े तो कितनी देर के लिए आप बर्फ़ में रह पाएंगे? बहुत से लोगों ने इस तरह बर्फ में रहने की कोशिश की, लेकिन चाइना के जिन सोंग हाउ ने ये वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया कि वो बर्फ में 1 घंटा और 53 मिनट और 10 सेकंड बर्फ में रही। क्या आप कभी ऐसा सोच सकते हैं या फिर कर भी पाएंगे? वैसे तो सफ़ेद रंग को अमन और मोहब्बत का रंग भी समझा जाता है,
لیکن بعض لوگوں کو یہ رنگ اتنا پسند ہے کہ وہ ہر چیز اپنے پسندیدہ رنگ میں خریدنا اور دیکھنا چاہتے ہیں۔ ترکمانستان کے صدر کو بھی سفید رنگ بہت زیادہ پسند ہے۔ سفید رنگ صدر کے پسندیدہ رنگ کی باعث اشغاباد، جو کہ ترکمانستان کا کیپٹل ہے، کہ اس میں سیاہ کلر کی کاروں پر پابندی ہے۔ اشغاباد کی زیادہ تر عمارتوں کو بھی سفید رنگ کے ماربل سے سجایا گیا ہے۔ شہر کی عمارتوں، سڑکوں اور ہر طرح کی تعمیرات کو صدر کی خواہش اور ہدایات پر سفید ماربل سے سجایا جاتا ہے۔ یہ ایک ایسا دنیا میں شہر ہے جو بالکل سفیدی کی حامل ہے۔ لوگ آئے روز ہی الٹے سیدھے ورلڈ ریکارڈز بناتے ہیں۔ کچھ لوگ تو ایسے کاموں کا ریکارڈ بناتے ہیں جن کو کرنا عام زندگی میں بھی مشکل ہوتا ہے۔ ایسے ہی ایک چائنیز شخص لی نے سر کے بل چل کے 36 سیڑھیاں چڑھ کر اپنا ہی ریکارڈ توڑ دیا۔ اس چینی شخص نے سر کے بل اچھل کر 36 سیڑھیاں ایسے چڑھی کہ اس کے سر کے علاوہ جسم کا کوئی حصہ بھی سیڑھیوں کو نہ چھوا۔ اس طرح 36 سیڑھیاں چڑھ کر اس نے اپنا 34 سیڑھیاں چڑھنے کا ریکارڈ توڑ ڈالا۔ یہ ریکارڈ گینیز بک آف ورلڈ ریکارڈز میں درج کیا ہوا ہے۔ دبئی دنیا کا وہ شہر ہے جس نے چند دہائیوں میں ہی بے مثال ترقی کی اور دنیا کا معاشی ہب بن گیا۔ دنیا میں اس شہر سے متعلق کئی غلط فہمیاں پائی جاتی ہیں، جیسے دبئی ملک ہے۔ دبئی دراصل ملک نہیں بلکہ متحدہ عرب امارات کی 7 امارتوں میں سے ایک امارات ہے۔ یہ ریاست ہے۔ لوگ دبئی کو متحدہ عرب امارات کا دارالحکومت بھی سمجھتے ہیں، جو اصل میں ابو دھابی ہے۔ دبئی تیل کی دولت سے مالا مال امارات ہے، مگر ایسا بالکل بھی نہیں۔ دبئی کی معیشت کا دار و مدار تیل پر نہیں بلکہ ریئل اسٹیٹ، ٹورزم اور فائنانس پر ہے۔ یہ کچھ ایسی باتیں تھیں جن کو بہت سے لوگ نہیں جانتے تھے۔ سن 1992 میں فلپائنز میں کوکا کولا کا راج تھا۔ کولڈ ڈرنکس کی 75% مارکیٹ کوکا کولا کے پاس تھی اور پیپسی کے حصے میں صرف 17% مارکیٹ تھی۔ کوکا کولا کا راز توڑنے کے لیے پیپسی کے بڑے بڑے دماغ بیٹھے اور ایک منصوبہ تیار کیا۔ ایک انعامی منصوبہ لانچ کیا گیا جس کے مطابق لوگوں کو کہا گیا کہ پیپسی، 7 اپ اور ماؤنٹین ڈیو کی بوٹلز خریدیں۔ اس کے کیپ کے اندر اگر 3 ہندسوں کا نمبر نکل آتا ہے تو آپ کو 1000 فلپائنز سے 10 لاکھ فلپائنز انعام دیا جائے گا۔ مختلف نمبرز پر مختلف انعام ہوگا۔ لوگوں کو روزانہ کی بنیاد پر چھوٹے چھوٹے کیش پرائز ملنے لگے۔ 1 ملین یعنی 10 لاکھ فلپائنز کے ونر کا اعلان 25 مئی 1992 کو ہونا تھا۔ لوگ اس اعلان کے بعد دیوانے ہو گئے اور اگلے 2 ہفتوں میں پیپسی کی سیل 40% بڑھ گئی۔ 2 ہفتوں میں فلپائن کی آدھی سے زیادہ آبادی نے پیپسی کی بوتلیں خریدیں۔ 25 مئی 1992 کو پیپسی نے اعلان کیا کہ 349 یعنی 349 نمبر کے کیپ والے 10 لاکھ فلپائنز کا حقدار ہے۔ پیپسی کے خیال میں 349 نمبر کا کیپ والی صرف ایک پیپسی بنائی گئی تھی، لیکن اسی دن شام کو 4,90,000 لوگ ڈھکن اٹھائے سڑکوں پر نکل آئے۔ سب نے 10 لاکھ کا مطالبہ کر دیا۔ اس وقت پیپسی کو علم ہوا کہ غلطی سے 1 کی بجائے 8 لاکھ بوتلوں پر 349 نمبر چھپ گیا ہے، اور یہ ساری غلطی اس کمپیوٹر پروگرام اور میکسیکو کی DNG فرم کی ہے جسے اس کام کے لیے ہائر کیا گیا تھا۔ یہ غلطی پیپسی کو 4 خرب فلپائن کی پڑ گئی تھی۔ پیپسی نے سب کو 10 لاکھ دینے سے انکار کر دیا۔ سڑکوں پر ہنگامے پھوٹے۔ پیپسی کی 30 سے زیادہ ڈیلیوری ٹرکس تباہ کر دیے گئے۔ پیپسی کے ایک ویئر ہاؤس پر گرنیڈ حملہ بھی کیا گیا۔ عدالت نے نوٹس لیا۔ پیپسی کو عدالت بلا کر ان پر کیس کر دیا جو کہ 14 سال چلا۔ 2006 میں پیپسی کو اس کیس میں سے جان چھوٹی۔ پیپسی کو بے گناہ قرار دیا گیا، لیکن 14 سالوں میں پیپسی نے فلپائن میں اپنی تاریخ کی سب سے بدترین پستی دیکھی۔ یوں ایک چھوٹی سی غلطی پیپسی کو 4 خراب میں پڑتے پڑتے بچی۔ تو فرینڈز، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ ہمیں امید ہے کہ اس انفارمیٹیو ویڈیو سے آپ کے نالج میں ضرور اضافہ ہوا ہوگا۔ ہماری ٹیم کی بھرپور کوشش ہوگی کہ فیوچر میں بھی ہم ایسی ہی دلچسپ اور انفارمیٹیو ویڈیوز آپ تک پہنچائیں۔ اگر آپ فیوچر میں بھی ایسی ہی انفارمیٹیو ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک کریں۔ اپنے اور ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے۔ اگلی ویڈیو کے لیے دیجیے ہمیں اجازت۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔